बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोरल ड्रा के अंदर आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि कैसे आप ये ऑसम फ्लावर्स तैयार कर सकेंगे सिर्फ़ एक की से। सिर्फ़ एक कमांड यूज़ करेंगे हम और हम इनको डिज़ाइन कर सकेंगे। तो देखते जाइए इस वीडियो को और सीखते जाइए। और इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के ऊपर क्लिक करते हुए नोटिफिकेशन को भी एक्टिवेट कर लीजिए। देखें, अगर हम एलिप्स टूल को लेते हैं और एक अदद सर्कल मैं आपके सामने ऐसे लगा लेता हूँ, ये देखें, और शिफ्ट F2 से इसको करीब कर लेते हैं। ये जो इसकी बेस पॉइंट है, यहाँ पे एक दफ़ा क्लिक करते हैं तो ये हमें बेस पॉइंट मिल जाएगा। इसको पकड़ते हैं और इस बेस पॉइंट को हम यहाँ पे ले आते हैं। इसके बाद यहाँ से आप इसको इस तरीके से आगे करें और राइट क्लिक कर दीजिए। कंट्रोल R की मदद से इस बेस के ऊपर इसको आप ऐसे चलाते जाएं। ये देखें, ये ऑटोमेटिकली इसके ऊपर आगे मूव होता जाएगा। कंट्रोल R का बटन मैं प्रेस कर रहा हूँ और ये हमने इसको मुकम्मल कर लिया है। अब इस सारे को मैं पिक टूल से मैंने सिलेक्ट किया और यहाँ से मैंने इसको ये पर्पल कलर लेफ़्ट क्लिक से दे दिया। अब आपके सामने एक डिज़ाइन बन चुका है, लेकिन ये कोई ख़ास आपको डिज़ाइन नज़र नहीं आ रहा है। अब आपने सिर्फ ये करना है कि कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ L का बटन प्रेस कर देना है। तो देखा आप लोगों ने किस मैजिकली तरीके से एक खूबसूरत डिज़ाइन आपके सामने बन चुका है। सिर्फ आपने कंट्रोल L प्रेस किया और वो डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं, ये आपके सामने। और देख लेते हैं, सिर्फ आप लोगों ने बेस तैयार करनी है नीचे। ये देखें, अब हमने बेस को हम थोड़ा तब्दील कर लेते हैं। इसको हम ये करते हैं कि इसको थोड़ा सा आगे करके राइट क्लिक करते हैं और इसका इंटरसेक्ट निकाल लेते हैं बीच में से। यानी ये हमने इंटरसेक्ट निकाल लिया है, तो ये जो बीच का हिस्सा है अब हम इस पे काम करेंगे। इसको हम साइड से उड़ा देते हैं। अब आप देखें कि ये मेरे पास चीज़ आ गई है। अब मैंने इस पे काम करना है। इसकी बेस पकड़ते हैं। अगर मैं यहीं पे इसको एक दफ़ा मैं इसको साइड में भी कर लेता हूँ और इसी की बेस को अगर मैं यहीं पे इसको घुमा देता हूँ इसी जगह पे, तो अब आप देखें कि ये इसी जगह पे घूमता जाएगा। ठीक है, ये देखें। और अब मैंने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे कोई भी कलर कर दिया, जैसे ये कलर कर दिया। अब सिंपल कंट्रोल L दबाएं, डिज़ाइन चेंज। आप देख सकते हैं किस तरीके से आपके सामने। अब आप इसको मज़ीद हम देखते हैं, इसके ऊपर देखें, यहाँ पे काम करते हैं। ये बेस है, ये बेस जो है बस आपने ये रखनी है। मैं यहाँ पे रख रहा हूँ बेस, देखें इस जगह पे। इसको यूँ घुमाएं, ठीक है, इस तरीके से। ये राइट क्लिक कर दीजिए और कंट्रोल के साथ R प्रेस कीजिए। बात वही है, लेकिन थोड़ा सा डिज़ाइन जो है वो आपको फ़र्क लगेगा। ये देखिए, घुमा दें और अब इसको आप सारे को सिलेक्ट कीजिए और कोई भी कलर कर दीजिए। इसके बाद कंट्रोल L प्रेस कर दीजिए। जस्ट देखते जाइए कितने खूबसूरत डिज़ाइंस आपके सामने बनते चले जा रहे हैं, जस्ट एक कंट्रोल L की मदद से। आप देखते जाइए और डिज़ाइंस को एंजॉय करते जाइए। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये एक मुकम्मल डिज़ाइन जो है ये आपके सामने एक्टिवेट होते चले जा रहे हैं। कुछ भी आप लोग यहाँ पे पहले कंबाइन कर लें। ये देखें, एक मैंने ये बेस बनाई है। इसके बाद मैं इसके नीचे ये एक सर्कल लगा रहा हूँ। ठीक है, ये देखें, ये दो मैंने हैं और मैं रेक्टेंगल की भी कम्बिनेशन यहाँ पे दूंगा। ये देखें कि ये रेक्टेंगल की कम्बिनेशन मैंने दे दी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इनके साथ कैसे काम करने वाला हूँ। इन सबको मैंने देखें पिक टूल से सिलेक्ट किया इकट्ठा और अलाइन के साथ हॉरिजेंटली इसको मैंने अलाइन करवा दिया ताकि ये तमाम चीज़ें इसके मरकज़ में आ जाएं। सारे को सिलेक्ट कर लीजिए और कंट्रोल L प्रेस कर दीजिए। अब देखें कि कंट्रोल L से ये कंबाइन हो जाएगा। इसको कंबाइन करने के बाद इसकी बेस पॉइंट को पकड़ते हैं
اور یہاں پہ رکھتے ہیں اور اس کو پھر آگے لے کے جاتے ہیں. رائٹ کلک کر کے اس کی ہم کاپی کرتے ہیں اور کنٹرول آر سے ہم اس کو آگے ملٹی یعنی کہ کاپیاں کر لیتے ہیں. اور اب اس کو دوبارہ سلیکٹ کرتے ہیں سارے کو, اور اس کے بعد آپ اس کو کوئی بھی کلر دے دیجئے. یہ کلر دیا اور اب کنٹرول ایل پریس کریں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے ایک اور نیا ڈیزائن آپ کے سامنے موجود ہے. تو ایک سے ایک ڈیزائن بنا کے صرف اور صرف آپ کسی بھی جگہ پہ یوز کروا سکتے ہیں. آپ کپڑوں کے پیٹرن بنائیں, کسی طرح سے بھی آپ ان کے اوپر کام کر سکتے ہیں. ایک سے ایک ڈیزائن آپ کو ملتا ہے. یہاں پہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ سرکل ہے آپ کے سامنے. اس کو میں آپ کو دکھاتا ہوں, پھر مزید کام کر کے اس کے اوپر دیکھیں. اور اس کو تھوڑا ایسے کر لیتے ہیں, سرکل کو اس طریقے سے کرتے ہیں اور اس کی یہاں پہ بیس پوائنٹ لیتے ہیں اس جگہ پہ اور اس کو گھماتے ہیں ایسے. دیکھیں یہ رائٹ کلک اور کنٹرول کے ساتھ آپ آر پریس کرتے جائیں. یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے. اب اس کو سارے کو پھر سلیکٹ کیجئے, یلو کلر کر دیتے ہیں, کنٹرول ایل پریس کر دیجئے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایک سے ایک خوبصورت ڈیزائن آپ کے سامنے موجود ہے. آپ اس کے اندر کوئی اور کلر کرنا چاہتے ہیں, اس کو آپ رائٹ کلک کر دیجئے, کلر ہو جائے گا اس میں. اس کے ساتھ اور کام کرنا چاہتے ہیں, یہ دیکھیں اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں اور اس کو اب ہم مزید اس کے اوپر ورک کرتے ہیں. اس پہ پھر کلک کرتے ہیں, یہ دیکھیں یہ بیس پوائنٹ کو نکالتے ہیں اور یہاں پہ لگا دیتے ہیں اور اس کو آپ گھماتے ہیں اس طریقے سے. یہاں پہ رائٹ کلک کیجئے اور کنٹرول آر پریس کر دیجئے. یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے ایک اور طریقے سے آپ اس میں ورک کر سکتے ہیں. آپ ان کو کمبائن کر کے بھی کام کر سکتے ہیں, یعنی اس کو آپ نے کنٹرول ایل پریس کیا, دیکھیں یہ اب یہ کمبائن ہو چکا ہے سارا کا سارا, اور اس کو اور اس دونوں کو آپ ملا دیجئے تو آپ کے سامنے ایک اور نیا ڈیزائن جو ہے وہ آپ کے پاس بن چکا ہوگا. یہ دیکھ لیجئے میں دونوں کو کمبائن کر رہا ہوں اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے کتنی خوبصورتی کے ساتھ ایک نیا ڈیزائن موجود ہے. اور اگر میں اس کو اس کے اوپر لے آتا ہوں, اس کو پیچھے کر دیتا ہوں, تو آپ دیکھیے گا اس کو میں اوپر لے جاتا ہوں تو اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ اس کے اندر چلا گیا ہے ڈیزائن جو ہے. یہ میں نے شفٹ کے ساتھ پیج ڈاؤن کیا ہے جس سے آبجیکٹ کسی بھی آبجیکٹ کے بالکل پیچھے چلا جاتا ہے. اور اگر میں نے اس کے یہاں پہ اس جگہ پہ کوئی اور کلر ڈالنا ہے اس جگہ پہ, تو میں یہاں پہ کیا کروں گا, ایک عدد دائرہ لگا دوں گا بیچ میں اس طرح سے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ میں نے دائرہ یہاں پہ لگا دینا ہے. اس کو پک کرتے ہیں اور اس کے سینٹر میں اس کو لے لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ, اور اس کو بڑا کر لیتے ہیں شفٹ کے ساتھ. یہ دیکھیں یہ بڑا ہو چکا ہے اور اب میں اس کو گرین کلر کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں ٹھیک ہے. اور اگر میں نے اس کو سینٹر میں کرنا ہے تو سلیکٹ کیا اس طرح سے اور سینٹر کر دیا, سینٹر کر دیا اور اوکے کر دیا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بیچ میں یہ گرین کلر بھی آ رہا ہے اور باقی وہ شیڈ اس کے اندر موجود ہیں, اور یہ تمام چیزیں اس طرح سے آپ خوبصورتی سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ان کے ڈیزائن بناتے جا رہے ہیں. تو یوں آپ لوگوں نے دیکھا کہ کیسے ہم صرف کنٹرول ایل کی مدد سے کتنے خوبصورت ڈیزائنز جو ہیں وہ تیار کر سکتے ہیں. آپ اس کی پریکٹس کیجئے. امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے, شیئر کیجئے, کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.